बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 16 जून साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। आप लोग यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। जनाबे वाला, तारीख हमेशा बहादुरों की लिखी जाती है। जो बुज़दिल हैं उनको तो रास्ते का खौफ मार देता है। आज ईरान के परचम को बड़े ही इज्जत और एहतराम के साथ फीफा वर्ल्ड कप 2026 अमेरिका में लहराया गया है। ये कोई मामूली बात नहीं है। अमेरिका आज से 2-3 महीने पहले जब उसने ईरान के ऊपर बमबारी की, ईरान के साथ जंग का आगाज किया, उस वक्त उसके जहन में एक ही चीज थी कि हमने ईरान का रजीम चेंज ऑपरेशन कर देना है, ईरान को तो हमने तबाह बर्बाद कर देना है। ये बात यहाँ तक भी पहुंची थी कि ट्रंप ने कहा था कि ईरान को मुकम्मल बलिया मेट करके रख देना है और हमने इसकी सिविलाइजेशन, इसकी तहजीब को, हर चीज को खत्म कर देना है। एक अटैक करना है और बड़ी रोशनी निकलनी है जिसने हर चीज को तहस नहस कर देना है। लेकिन तारीख को, कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। हमने देखा कि 2 महीने बाद अमेरिका, वो मुल्क जो ईरान को तबाह करने का ख्वाब देख रहा था, वो ईरान के आगे घुटने टेक देता है और फिर मुज़ाकरात की भीख मांगी जाती है। तो यही वजह है कि आज ईरान का जो परचम है उसको लहराया गया है न्यूजीलैंड के परचम के साथ। गेम का हिस्सा है, लहराना भी था, लेकिन जो सूरत हाल बनी हुई थी जंग से पहले, अगर ईरान अमेरिका के आगे घुटने टेक देता तो फिर ये मैच कुछ नहीं होने थे, फिर तबाही होनी थी। इसके अलावा और कुछ भी नहीं होना था। जो गुलाम होते हैं उनकी तो कोई वैल्यू नहीं होती ना। जो नाजरीन मोहतरम डट जाते हैं, हालात का मुकाबला करते हैं, जालिम के जुल्म के आगे खड़े हो जाते हैं, उनको ही तारीख हमेशा याद करती है, सही मानों में, अच्छे लफ्जों में। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर कि जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं वो खुद किस तरह से इस सारी जंग को देखते रहे हैं और मौजूदा मुज़ाकरात पर उनकी क्या राय है, ये जानना बेहद जरूरी है आप लोगों के लिए। इसके साथ साथ रूस और यूक्रेन के दरमियान शदीद तरीन हमले और जंगी माहौल बना हुआ है, इस पर भी हम बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी जरूर फरमा लें। नाजरीन मोहतरम, किसी हद तक जो अभी सीज फायर हुआ है, एक आर्जी सीज फायर है। 19 जून 2026 को जुमातुल मुबारक के मुबारक दिन को जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर मजीद इस पर बातचीत होगी, तो कोई हतमी मुआहदा हो सकता है उस दिन। तो अभी जो है वो ईरानी जहाज़ों ने अमरीकी बहरी नाकाबंदी को बिला किसी रुकावट के अबूर किया है। कुछ बहरी जहाज जो ईरान के वहां से गुजारे गए हैं, तो अमेरिका ने अपनी बहरी नाकाबंदी के थ्रू उनके ऊपर कोई अटैक या हमला नहीं किया। इसके साथ साथ जो ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई हैं, उन्होंने अमेरिका ईरान मुआहदे की मंजूरी दे दी है। सुप्रीम लीडर ने कौमी मफाद के तहत के लिए जरूरी शिकें शामिल करवाने में अहम किरदार अदा किया। मफाहमती यादाश्त कई माह पर मुहित मुज़ाकरात का नतीजा है। इसके तमाम शिकों पर अमल दरामद हो जाए तो ये हमारे लिए काबिल फख्र दस्तावेज हो सकती हैं। ईरानी हकूक का एहतराम करने के लिए, अमरीकी अज़म को जांचने के लिए मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत किए। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने ये स्टेटमेंट जारी की है कि जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खामनाई, उन्होंने भी जो अभी सीज फायर हुआ है या जो मुआहदा हो रहा है, जिसके जो नुकात हैं, पॉइंट हैं, वो भी 2-4 दिनों तक, 1-2 दिनों तक सामने आ जाएंगे, तो इस पर उन्होंने भी रजामंदी जाहिर की है। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताऊं तो इस वक्त लॉस एंजलिस में आप जानते हैं कि फीफा वर्ल्ड कप 2026 खेला जा रहा है। न्यूजीलैंड और ईरान के दरमियान फुटबॉल का जो मैच है, उस दौरान बड़ी शान शौकत के साथ ईरान का परचम जब लहराया गया है तो वो सोशल मीडिया की जीनत बना है। दूसरे मुमालिक के परचम को इतनी पज़ीराई नहीं मिली, ना ही शेयर किया गया है। जबकि जब ईरान का परचम वहां पर लहराया गया है तो जोश व खरोश लोगों का देखने वाला था और सोशल मीडिया के ऊपर भी काफी ज्यादा ये लम्हात कैप्चर करके वायरल किए गए हैं। ईरान के जो वज़ीर ख़ारिजा हैं अब्बास इराक्ची, उन्होंने कहा है कि मुज़ाकरात 2 मराहिल में आगे बढ़ेंगे। पहला मरला जंग का खात्मा और आबनाए हुर्मज़ का मामला है, इसको क्लियर किया जाएगा। फिर मुंजमद जो फंड्स हैं
اور تعمیر نو پر بات چیت، یعنی یہ جو ہے یہ پہلے ان چیزوں کو دیکھا جائے گا۔ ایران کے اندر تعمیر نو کے لیے جو فنڈنگ ہے وہ ہوگی، منجمد فنڈز واپس ہوں گے، آبنائے ہرمز اوپن ہو جائے گا، جنگ کا خاتمہ ہو جائے گا۔ دوسرے مرحلے میں ایٹمی معاملے اور پابندیوں میں نرمی پر 60 روزہ مذاکرات ہوں گے۔ 60 دن کے اندر جو ہے وہ بات چیت چلتی رہے گی، جس کے ایران کے ایٹمی جو معاملہ ہے اس کو لے کر بات چیت کی جائے گی۔ پہلے جو ہے وہ ایران کا کہنا ہے، ایران کے وزیر خارجہ کا، کہ پہلے جنگ کا خاتمہ مکمل ہونا چاہیے، آبنائے ہرمز اوپن ہونا چاہیے، امریکی بیرونی پابندی ختم ہونی چاہیے، اور ہمارے منجمد فنڈز واپس ہونے چاہیے۔ ایران کے اندر جو ٹوٹ پھوٹ ہوئی ہے مزید ان کی کنسٹرکشن ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایرانی فارن منسٹر ہیں باسل اراغچی، انہوں نے کہا ہے کہ any Israeli attack in Lebanon would constitute a violation of the agreement with the US۔ اگر کسی قسم کا کوئی بھی حملہ لبنان کے اوپر دوبارہ ہوتا ہے تو یہ جنگ بندی جو ہوئی ہے اس کی خلاف ورزی سمجھی جائے گی، وائلیشن سمجھی جائے گی، پھر ہم بھی کوئی بڑا حملہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ لبنان کے زیر قبضہ علاقوں سے اسرائیلی افواج کے انخلاء کے بغیر جنگ کا خاتمہ مکمل نہیں ہوگا۔ لبنان پر اسرائیل کا کوئی بھی فوجی حملہ اب سے لبنانی علاقوں پر مسلسل قبضہ ہماری رائے میں مفاہمت نامے کے خلاف ورزی سمجھا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، اگر ہم بات کریں روس اور یوکرین کے درمیان بھی ایک خوفناک جنگ جو ہے وہ چھڑی ہوئی ہے، اور بڑے لیول پر آج 16 جون ہے اور کل 15 جون، 2 دنوں میں بڑی تباہی ہو چکی ہے اور بڑے اٹیک بھی کیے جا چکے ہیں۔ اس حوالے سے میں مکمل جو رپورٹ ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ بھی شیئر کرنا چاہوں گا۔ ناظرین محترم، روس نے کیف اور دیگر شہروں کے اوپر، یعنی جو یوکرین کے علاقے ہیں، شہر ہیں، ان کے اوپر بڑے پیمانے پر میزائل اور ڈرون حملہ کیا، اور یہ حملہ جو ہے وہ حالیہ ہفتوں میں کیے گئے جتنے بھی حملے روس نے یوکرین کے اوپر کیے، یہ جو ابھی حملہ کیا گیا ہے یہ ان سب میں سے سب سے بڑا حملہ کیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں جو کیف شہر ہے اور اس کے علاوہ پچرسک لاڑا ہے، وہاں پر ایک یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ اور 11ویں صدی کا تاریخی خانقاہی کمپلیکس ہے، وہ بھی تباہ ہوا ہے، اس کو بھی آگ لگی ہے، جس پر ڈورمیشن کیتھیڈرل کی چھت پر ڈرون حملے سے آگ بھڑک اٹھی ہے، جو تقریباً 800 مربع میٹر تک پھیلی ہوئی ہے۔ زیلنسکی نے اسے تاریخ پر حملہ اور عیسائی ثقافت کے خلاف جرم قرار دیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو یوکرین بھر میں کم از کم اب تک 9 سے 11 لوگ مارے جا چکے ہیں، درجنوں لوگ زخمی ہیں، خارکوں میں ریسکیو ورکر سمیت بڑے لیول پر ہلاکتیں ہوئی ہیں، بجلی کے نظام کو بھی نقصان پہنچا ہے، یہاں تک کہ 1,40,000 گھر جو ہیں ان کی بجلی کا نظام متاثر ہوا ہے۔ روس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے فوجی اہداف کے اوپر حملے کیے ہیں۔ یوکرین نے جوابی کارروائی میں ماسکو اور دیگر روسی علاقوں پر ڈرون حملے کیے ہیں۔ ماسکو آئل ریفائنری کو نشانہ بنایا گیا ہے جہاں آگ لگی۔ یہ شہر کی بڑی ریفائنری ہے جو ماسکو کی 40% فیول سپلائی کرتی ہے، اس کے اوپر ٹارگٹ یوکرین کی جانب سے کیا گیا ہے۔ روس نے متعدد ڈرونز گرانے کا دعویٰ کیا ہے لیکن کچھ نقصان ضرور ہوا ہے۔ اس حوالے سے دیگر علاقوں میں بھی ڈرون حملوں کی رپورٹس آئی ہیں جن میں تیل کے ڈیپو کو بنیادی طور پر ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ پچھلے دنوں میں یوکرین نے روسی تیل کی سہولیات اور ریفائنریز اور فوجی اہداف پر مسلسل حملے کیے ہیں جو روسی معیشت پر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ دونوں طرف اس وقت سرحدی علاقوں پر بھی خوب لڑائی گھمسان کی جنگ جاری ہے، حملے کیے جا رہے ہیں، اور یہ اس ٹائم پر ابھی حملے ہو رہے ہیں جب G7 سمٹ جو ہے ٹرمپ، زیلنسکی، پیوٹن کے درمیان بات چیت کا ایک سلسلہ جو ہے وہ بھی جاری و ساری ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ کیا ہوتا ہے۔ ابھی شدید قسم کی ان کی آپس میں جنگ جاری ہے۔ کسی علاقے کے اندر بھی جنگ جب ہوتی ہے تو پوری دنیا اس سے متاثر ہوتی ہے۔ آپ اس پر کیا کہتے ہیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ۔